अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं बिनिश बख्श और खुश आमदीद कहती हूँ इस खुसूसी प्रोग्राम में। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि इस वक्त हम मौजूद हैं कराची प्रेस क्लब में, जहाँ पर एक अहम नशस्त मुनक्कद की गई है। मौजू है कराची की कुदरती आबी गुजरगाहों पर रुकावटें और मुमकिन खतरात। तो इस हवाले से इस प्रोग्राम में हम जानेंगे इन मसाइल के असबाब क्या हैं और मुमकिन हल क्या हो सकते हैं। सर, आप चूँकि ज़री उमूर के माहिर हैं, तो आपसे ये जानना चाहते हैं। हम देखते हैं कि कराची के अतराफ भी ज़री ज़मीनें बहुत सी हैं जो पानी के निज़ाम से जुड़ी हुई हैं। तो क्या कहते हैं कि अगर कराची की कुदरती आबी गुज़रगाहों पर रुकावटें बहाल ना की गई, तो ना सिर्फ ये शहरी बल्कि हमारे ज़री उमूर को भी मुतासिर कर सकती है? शुक्रिया। सबसे पहले तो ये कि इस वक्त जो ये माहौल चल पड़ा है, मुख्तलिफ हवालों से हम देख रहे हैं कि सोशल मीडिया हो या चैनल्स हों, वो कराची को इस तरह पेश कर रहे हैं, कराची ये नहीं है, कराची के बारे में इन लोगों को कुछ पता नहीं। असल में ये है कि लियारी नदी की जो कैचमेंट एरिया है वो 700 मरबा किलोमीटर पर मुहित है। उसी तरह मलीर नदी का जो कैचमेंट एरिया है वो 2000 मरबा किलोमीटर से ज़्यादा है। अब वहाँ जो ऊपर के जो एरियाज़ हैं वो कोहे बारान कहलाते हैं, जहाँ बरसात अक्सर बारान के लफ्ज़ी माने ये बलूची में बारिश है, ठीक है? तो वहाँ जब बारिश पड़ती है तो वो बारिश ज़ाहिर है समंदर की तरफ को लौटेगा। समंदर के जितने भी रास्ते आ रहे हैं इन लोगों ने बंद करे हैं। यहाँ डिफेंस के हवाले से बंद करे, वहाँ केमाड़ी के एरियाज़ में लियारी नदी को बंद किया गया है। यहाँ जाम सादिक पुल के करीब इन्होंने जो स्ट्रक्चर खड़ी किए हैं, आप दरिया समंदर के पास जाओगे तो आपको मुख्तलिफ होटलें और कंस्ट्रक्शन की चीज़ें मिलेंगी। ये सारे रूट्स आपने बंद कर दिए। उसके अलावा अगर आप सिटी स्टेशन से लेकर मलिर कायदाबाद तक सफ़र करें तो पुरानी जो रेलवे लाइन है उस पे आपको बीसों पानी की गुजरगाहें मिलेंगी, जो कि इस वक्त इन लोगों ने सारे के सारे बंद कर दिए, सिवाय एक मलिर अपने रिवर के, और दूसरा जो है ये अपना कराची एयरपोर्ट के करीब जो नता खान पुल है। सिर्फ दो ऐसे रास्ते हैं जो खुली हुई हैं। तो जाहिर है ये पानी जाएगा कहाँ? पानी के रास्ते तो आपने रोक लिए, तो पानी जाने का रास्ता जब नहीं ढूंढता तो ज़ाहिर है शहर की तरफ अंदर को चला आता है। तो ये लोग समझते हैं कि जी सैलाब आ गई। सैलाब ये नहीं है, सैलाब तो इन्होंने अभी देखा नहीं है। 77 के वाक़यात हम आपको बताएँगे। मुझे अच्छी तरह याद है, जब हम छोटे थे, इस वक़्त जो मलीर कोर्ट की जो बिल्डिंग बनी हुई है, मलीर नदी का पानी इस मलीर कोर्ट की बिल्डिंग तक पहुँचा था। उसके साथ ही मोहम्मदी स्कूल है, उसकी दीवार तोड़ के पानी को रास्ता दिया गया था, तब कहीं जाकर ये पानी उतरा। और उसी 77 वाले पानी में मलीर ब्रिज बह गया था मुर्गीखाना के मकाम पर। वहाँ उस बंद को तोड़ने के बाद इस पानी को फैलाव दिया गया था, तब कहीं जाकर के मलीर सिटी बचा था। तो इन्होंने भी देखे क्या है। तो ये है कि कराची में जो नदी और दरिया है, मलीर को दरिया कहा जाता है, मलीर और लियारी में जो पानी की जो गुजरगाहें उनको आज़ादाना तौर पर चलने दिया जाए। बसूरत दीगर ये बहुत बड़ी तबाही लाएंगे। यहाँ की इंतज़ामिया और सरकार से ये हमारी गुजारिश है कि मलीर और लियारी को न छेड़ा जाए, उसे उसे अपने रास्ते में बहने दिया जाए। बहुत शुक्रिया सर। सर, सबसे पहले बहुत शुक्रिया टाइम देने का। सर, बताइएगा कि माहौलियाती तब्दीली हम देखते हैं कि एक बहुत बड़ा चैलेंज है, ना सिर्फ कराची का बल्कि पूरे पाकिस्तान या पूरी दुनिया का कह लें कि एक बहुत बड़ा चैलेंज है। तो आप चूंकि कराची के रहने वाले हैं, कराची को करीब से देखते हैं, तो क्या समझते हैं कि कराची के जो शहरी हैं वो माहौलियाती तब्दीली को लेकर संजीदा हैं या लापरवाही बरत रहे हैं? नहीं, देखिए, बहुत बहुत शुक्रिया। कराची के शहरी तो जाहिर है वो तब्दीली के बारे में जो है फिक्रमंद तो हैं, लेकिन सवाल ये कि उनको एहसास होना चाहिए, जिनके पास इदारे हैं, जिनके पास जो है ताकत है, जिनके पास वसाइल हैं, वो इस बारे में सोचें। ये पूरे दुनिया का मसला है, ये सिर्फ एक इलाका या एक शहर का मसला नहीं है, ये हर जगह है। लेकिन कोई ऐसा मुल्क नहीं है जिन्होंने जो क्लाइमेट चेंज पूरी दुनिया में हो रहा है उन्होंने अपने मेजर्स लिए हैं, अपने जो एहतियाती तदाबीर हैं वो तो ले चुके हैं। हम क्यों नहीं ले रहे हैं? तो हमारे यहाँ बड़ा मतलब क्राइसिस यही है कि क्राइसिस से हम गुजर रहे हैं। वो उसमें मनसूबाबंदी शामिल नहीं है, उसमें जो है प्रायोरिटीज शामिल नहीं है कि भाई कौन सा काम पहले किया जाए, अवाम के लिए कौन सा ज़्यादा मनसूबा ज़्यादा बेहतर हो सकता है, इस बारे में कोई नहीं सोच रहा। चंद मफादात हैं
लोगों के या हुक्मरानों के, हम कह सकते हैं, क्योंकि हुक्मरानों पे बड़ा डिपेंड करता है। वो जब तक हुक्मरान आपके जो है आपके इस शहर के साथ सीरियस नहीं होंगे, संजीदा नहीं होंगे, इस शहर के लिए नहीं सोचेंगे, इस शहर की बेहतरी के लिए नहीं सोचेंगे, तो ये होगा। और आबादी आपकी बढ़ती जा रही है, आपके वसाइल इतने हैं नहीं, और वसाइल, नए वसाइल आप पैदा नहीं कर पा रहे हैं, तो ज़ाहिर है यही होगा, तबाही अब होगी। एक बारिश ने जो है आप पूरा, मतलब आपका सिस्टम तबाह बर्बाद कर दिया है। तो आइंदा जो है जो पेशेंट हुए हैं, तो इसके मुताबिक तो और ज़्यादा बारिश होगी, तो फिर आप क्या करेंगे? सर हम देखते हैं, चूंकि आपने जिक्र किया कि वसाइल की कमी है, शहरी मनसूबाबंदी होनी चाहिए, तो देखते हैं कि हालिया बरसों, अभी चूंकि हालिया बरसों में ही बारिश हो रही है, उसकी एक सबसे बड़ी मिसाल रही है कि चंद घंटों की जो बारिश है वो नदी नालों जो है वो तुगयानी का मंजर पेश करता रहा। तो क्या समझते हैं कि जो बारिश तो होती है, शहरी मनसूबाबंदी ना नहीं है, और जब भी देखते हैं कि इदारे या हुकूमत जब काम करती है तो एहतजाज, सियासी दबाव आड़े आ जाता है। जब आप ओन करेंगे, तो वो जो ओनरशिप के जो राइट्स हैं, ओनरशिप के जो क्या कहते हैं तकाजे हैं, वो पूरे करने चाहिए। असल सिर्फ ओनरशिप काफ़ी नहीं है। आप, ठीक है, शहर के जो है अवाम ने आपको इख्तियारात दिए हैं, लेकिन आप ये भी तो सोचें ना कि आप बेहतर क्या कर सकते हैं। आप इस शहर को, ये जो जो जिस तबाही से दो चार है शहर, इतने मसाइल हैं, तो उसको आप कैसे डील करेंगे, कैसे फेस करेंगे? अगर आप मनसूबा बंदी की तरफ नहीं जाएंगे, तो इसका मतलब है कि आपकी कोई दिलचस्पी है नहीं, और पुराने तरीके टोटके वो तो काम नहीं आएंगे। ये बहुत बड़े प्लानिंग की ज़रूरत है, बड़े पैमाने में। इसमें आपको जो है प्रोफेशनल्स को एंगेज करना पड़ेगा, जो आपके जो क्या कहते हैं जानकार हैं, जो वाकिफ हैं, जो इस फील्ड से मुतल्लिक हैं, उनको एंगेज करना पड़ेगा। आप जो है इसको बेहतर कर सकते हैं। आप, ठीक है, ओनरशिप आपकी है, अवाम ने आपको ओनरशिप तो दे दी है, राइट्स, लेकिन सवाल ये कि आप अपने फ़राइज़ से भी तो गाफिल ना हो। आबादी आपकी बढ़ती जा रही है। अब देखें, यहाँ पर अंग्रेज़ों ने जो है, यहाँ जब अंग्रेज़ यहाँ से गए कराची से, तो उस वक्त 4 या 5 लाख की आबादी थी, लेकिन वो 40 लाख लोगों की जो है प्लानिंग करके गए। यानी उन्होंने आगे की तरफ सोचा कि भाई आइंदा जो है शायद 40 लाख आबादी हो। उन बेचारों को पता नहीं था कि 4 लाखों में नहीं बल्कि करोड़ में होगा। तो ये सब बातें हैं, ये सब होशमंदी की बातें हैं। तो हुक्मरान अगर हमारे होशमंद हो, अगर होशमंदी से काम करें, तो ये कोई इतना बड़ा क्राइसिस नहीं है, इसको काबू किया जा सकता है। बहुत शुक्रिया सर टाइम देने का। जैसा कि हम देखते हैं कि एक अहम मौजू पर नशस्त आज मुनक्कद की गई है। सबसे पहले कराची प्रेस क्लब की शुक्रगुजार है जिन्होंने एक अहम नशस्त को ज़रूरत समझकर ये हमें मौका दिया। क्या कहते हैं कि कराची की जब भी बात करें, सिर्फ ये माहौलियाती तब्दीली ना सिर्फ कराची बल्कि पूरे पाकिस्तान या बल्कि पूरी दुनिया की दुनिया के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज है। और इसमें एज अ शहरी हमारी क्या जिम्मेदारी बनती है जब भी हम देखते हैं कि कराची की आबी गुजरगाहें जो हैं वो, अगर उनकी रकावटें को बहाल ना की गई, उनकी रकावटें ख़त्म ना की गई, तो ये बहुत बड़ा खतरात का सामना हो सकता है कराची को आइंदा मुस्तकबिल में। क्या समझते हैं कि अदलिया हुकूमत की नाकामी भी है या हमारी अपनी लापरवाही भी? देखिए, ये तो कलेक्टिव नुकसान भी है और मुश्तरका ज़िम्मेदारी भी है। और जहाँ जब मुश्तरका ज़िम्मेदारी है तो नाकामी है, तो वो ही मुश्तरका है, गवर्नमेंट की भी और एज अ सोसाइटी भी। जहाँ तक कराची की बात है कि कराची में सबसे पहली बात तो मैं ये कहूँगा कि प्लानिंग तो बिल्कुल भी नहीं है। यानी जहाँ जो भी तामीरात होती हैं या जो भी सोसाइटियाँ बनती हैं या जितने भी प्रोजेक्ट हैं इस तरह के तामीराती, तो उसमें कोई प्लानिंग नहीं है कि सीवरेज कहाँ जाएगा, उसमें पानी कहाँ से आएगा, बिजली गैस ऑलरेडी नहीं है। तो अब ऊपर से क्लाइमेट चेंज आ गया कि फ्लड आते हैं, अर्बन फ्लडिंग हो रही है जो पहले नहीं होती थी। और ये जो आज का सेमिनार था जो कराची प्रेस क्लब ने इसका इनेकाद किया, तो बेसिकली तो ये जिम्मेदारी पॉलिटिकल पार्टीज़ की है कि वो इस तरह के सेमिनार्स अवेयरनेस के अपने वर्कर्स के लिए, अपने लोगों के लिए वो इस तरह के प्रोग्राम करें, सेमिनार करें, गवर्नमेंट करे, और वो जितने माहिरीन को बिठा के उनको सुने
کہ آگے کی پلاننگ کیا کرنی ہے. تو یہ ایک انیشیٹو تھا جو کراچی پریس کلب نے لیا، اور آج اچھی سیر حاصل گفتگو ہوئی اور ایک قرارداد بھی اس حوالے سے منظور کی گئی جو کہ میڈیا کو جاری کی جائے گی. اور یہ جو آبی گزرگاہیں ہیں کراچی شہر کے اندر، وہ تو میں سمجھتا ہوں کہ بالکل ملیر ندی جس طرح تھی اور لیاری ندی تھی، اور اس کے بندشیں رستوں میں اتنی بنا دی گئیں کہ اب ظاہر ہے جب بارشیں ہوں گی پانی آئے گا تو وہ پانی کہاں جائے گا. اور جو چھوٹے چھوٹے نالے تھے وہ تو بالکل ہی یوں سمجھے کہ ان کے اوپر تعمیرات ہیں، اور وہ پانی کی نکاسی کا انتظام اس طرح نہیں ہے جو پرانے زمانے میں کراچی میں تھا. تو اوور آل اس کے انفراسٹرکچر کو درست کرنے کی ضرورت ہے. شہری حکومت کو اتنا مضبوط اور بااختیار ہونا چاہیے کہ وہ یہ سارے کام کر سکے، لیکن صرف وہ رونا روتے رہتے ہیں کہ جی ہمارے اختیار میں یہ نہیں ہے، ہمارے کنٹرول میں یہ نہیں ہے. اور پیسہ تو اسی طرح لگ رہا ہے اور ماضی میں بھی لگتا رہا ہے، مختلف شہری حکومتیں رہیں. اس میں یہ نہیں کہہ رہا کہ صرف پیپلز پارٹی ذمہ دار ہے، اس میں جماعت اسلامی کی بھی شہری حکومت رہی، اس کے میئر رہے، ایم کیو ایم کے بھی رہے، باقی مذہبی جماعتیں بھی رہیں. پیپلز پارٹی شاید زیادہ رہی ہے تو اس کی ذمہ داری زیادہ بنتی ہے کیونکہ صوبائی حکومت بھی اس کی ہے. تو سب سے بڑی بات جو میں کہوں گا یا اہم بات وہ یہی ہے کہ کراچی شہر کو ایک نئے سرے سے ایک ماسٹر پلان کی ضرورت ہے. بڑی یعنی کہ بدقسمتی ہے کہ ہم جب باہر دنیا میں کسی بھی جگہ جاتے ہیں، ایون آپ پاکستان میں دیگر شہروں میں چلے جائیں، وہ ہمیں لگتا ہے کہ ہم کہیں کھنڈرات میں رہ رہے ہیں. وہاں آپ کو صاف ستھری سڑکیں ملیں گی، اس کے ارد گرد جو ہے سبزہ ملے گا، درخت ملیں گے، پھول لگے ہوئے ملیں گے. کراچی میں آپ کو ایسی کوئی بھی سہولت نظر نہیں آتی. دوسرا جو ہے یہاں کا جو ٹریفک یعنی کہ پبلک ٹرانسپورٹ کا جو نظام ہے وہ بالکل نہ ہونے کے برابر ہے. یعنی نہ کوئی سب وے ہے، نہ کوئی میٹرو ہے، نہ اور اس طرح کی سرکولر ریلوے. کب کا وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ اس پہ کتنی تجاوزات ہیں کہ سرکولر ریلوے جو کسی زمانے میں ٹرام یہاں چلتی تھی، یعنی پیرس کہلاتا تھا یہ کراچی کسی زمانے میں ساؤتھ ایشیا کا. اب یہ پتہ نہیں کیا ہے، منجو دڑو بھی نہیں کہہ سکتے. منجو دڑو تو بہت ہی ویل آرگنائزڈ شہر تھا اس زمانے کا، اور ابھی بھی وہاں اگر آپ کھنڈرات میں دیکھیں تو وہ لگتا ہے کہ بہت تہذیب یافتہ تھے. تو ہم نے جو ہے وہ پیچھے کا سفر کیا ہے آگے جانے کی بجائے. تو اس کو درست کرنے کی ضرورت ہے، اور اوور آل سب کی ذمہ داری ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ایز اے سٹیزن بھی کہ ہمیں ایک سیوک سینس ہونا چاہیے کہ اپنی چیزوں کو کس طرح درست کرنا ہے، ان کو صاف ستھرا رکھنا ہے. یہ بہت کمی ہے، اونرشپ کی کمی ہے کراچی میں کہ کوئی یعنی کہ کراچی سے فائدہ حاصل کرنے کی تو ہر سب لوگ کوشش کرتے ہیں، لیکن اس کی اونرشپ لینے کے لیے کوئی بھی تیار نہیں ہے. تو سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ہم اپنے شہر کو اون کریں، اس کی چیزوں کو اپنا سمجھیں، اس کی دیکھ بھال کریں جس طرح آپ اپنے گھر کے اندر چیزوں کی دیکھ بھال کرتے ہیں. اور مجھے فراز صاحب کا شعر یاد آتا ہے کہ رفتہ رفتہ یہی زندہ میں بدل جاتے ہیں، اب کسی شہر کی بنیاد نہ ڈالی جائے. سر سب سے پہلے بہت شکریہ ٹائم دینے کا. بتائیے گا کہ کراچی کی آبی تاریخی طور پر اگر دیکھا جائے تو کراچی کی آبی جو راستوں کا کیا کردار رہا، کیا سمجھتے ہیں کہ کراچی کی آبی گزرگاہیں تھیں جنہوں نے کراچی کو ایک بہت بڑی بندرگاہ اور کراچی کو تجارتی شہر بنایا؟ اگر ہاں تو اس کا مستقبل پر، اس کی تباہ ہونے پر مستقبل پر کیا اثرات ہو سکتے ہیں؟ جی بالکل بینش، جیسے کہ آپ کو پتہ ہوگا جب ہم اپنے بزرگوں کے ساتھ بیٹھ کے کراچی کا ایک تصور پرانا جو ذہن میں آتا ہے، اس میں جو انگریزوں کے دور سے میں یہاں پر جو چیزیں تھیں وہ قدرتی تھیں، نیچرل چیزیں تھیں، جو آبی گزرگاہیں تھیں، خاص کر لیاری جو ندی ہے یا ملیر ندی ہے، وہ اسی آب و تاب سے اسی بغیر کسی ہنڈرنس کے اس کے اندر جو پانی کا بہاؤ تھا وہ اسی طرح جاتا. لیکن ہمارے لوگوں نے کیا کیا کہ اس میں جو آنے والے حکومتوں نے وہاں پر آبی گزرگاہوں پہ جو ہے انکروچمنٹ کر کے ہاؤسنگ سوسائٹیاں بنا کے ان کو قید کر دیا. لیکن آپ کو تو پتہ ہے کہ قدرت جو ہے اس چیز کو معاف نہیں کرتی ہے، اور لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ دیکھیں کلائمیٹ جو چینج ہے دنیا بھر میں ہے، لیکن کلائمیٹ چینج پاکستان میں کراچی میں تو کلائمیٹ چینج نہیں ہے.
اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ یہاں پر ہم نے میڈ ڈیزاسٹرز کیے ہیں. یہاں پر ہم نے جو ہے لوگوں کو وہاں پر آباد کیا. اب ریتی بجری کا جو ملیر کے اندر جو ڈیزاسٹر ہوا ہے، بیسیکلی ریتی بجری ایک ایسڈ تھے کلائمیٹ کے حوالے سے، وہ ہمارے ایک ایسڈ تھے، وہ انوائرمنٹ کو کنٹرول کرتے تھے. لیکن یہاں پر ہوا یہ کہ ہم نے وہاں پر ریتی بجری کو جس طرح سے وہاں سے نکالا، وہ جو کلائمیٹ چینج کا جو اثر ہوا ہے وہ بھی بہت زیادہ ہوا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہاں پر کوئی پلاننگ نہیں ہے. آپ نے پورے کراچی کو پورے پاکستان کے لوگوں کی آماجگاہ بنا دیا ہے کہ لوگ وہاں سے یہاں پہ آ کے، اچھا انفراسٹرکچر آپ کے پاس نہیں ہے، آپ کے پاس ماسٹر پلان نہیں ہے، سیوریج کا کوئی سسٹم نہیں ہے، تو آپ ایسے شہر کو کس طرح سے چلا سکتے ہیں؟ اور آپ مجھے بتائیں کہ کراچی جیسے شہر میں جو بہت ہی ابھی کتنی بارشیں ہوئی، اگر یہاں پر 300 سے اوپر ہو جائے یا 400 اوپر ہو جائے تو پھر آپ پھر سوچیں کہ اس شہر کا کیا ہوگا. اب آپ نے دیکھا ہوگا کہ دبئی میں ایک مرتبہ کہ پانی کا جس طرح سے وہاں پر سیلاب کی صورت حال ہوئی، لیکن انہوں نے اس پہ سبق سیکھا اور اس کو وہ بہتر کر رہے ہیں. لیکن یہاں پر ہم صرف مانسون کے اندر یا اس میں جو ہے ہم وہ باتیں کرتے ہیں، لیکن اس کے بعد جو ہے نہ ہماری کوئی پلاننگ ہوتی ہے. اور ہم یہاں پر لینڈ گریبنگ اور چائنا کٹنگ اور جس طرح ہاؤسنگ سوسائٹیاں ہم بنا رہے ہیں. اب جیسے کہ مثال کے طور پر آپ کے سامنے سادی ٹاؤن ہے. اچھا سادی ٹاؤن جو ہے آپ نے آبی گزرگاہ کے اندر بنائی ہے اور آپ اس سے کہتے ہیں کہ پانی کا فلو آ رہا ہے. بھائی پانی کا فلو تو یہ راستہ ہے، یہ تو قدرت ہے، یہ تو 30 سال کے بعد 40 سال کے بعد دریا ہوا جو چیز ہوئی وہ تو اپنا راستہ ڈھونڈے گی. تو آپ کو چاہیے کہ آپ جو ہے پلاننگ کے ساتھ اس شہر کو آباد کریں. اور قرآن میں بھی ہے کہ آپ جتنا شہروں کو محدود کریں گے اس میں شہروں کی ترقی بھی ہو سکتی ہے اور آپ اس کو مینج بھی کر سکتے ہیں. باہر جو شہری ہوتے ہیں وہ شہر کو ڈیولپ کرنے میں کافی کردار ادا کر رہے ہوتے ہیں، لیکن کراچی میں ہم دیکھتے ہیں یا پاکستان میں دیکھتے ہیں تو اس کے برعکس ہے. کیا کہتے ہیں ایز اے شہری ہمیں ہماری ذمہ داری کیا ہوگی؟ دیکھیں سوسائٹی جو ہے نا وہ ریاست بناتی ہے، لوگ جو ہیں وہ سوسائٹی کا ایک حصہ ہیں. اگر آپ کے ریاست ان کو ایجوکیشن نہیں دے گی اور بیمار سوسائٹی تو ہر جگہ جو ہے وہ ایک پریشانی کا باعث بنے گی. لیکن رول آف لا، گڈ گورننس اسی صورت میں ہو سکتا ہے کہ آپ اپنے شہری کو جس طرح ماں اپنے بچے کو تعلیم دیتی ہے اور اس کو ساری چیزیں بتاتی ہے، تو ریاست یا جو سوسائٹی ہے وہ کم از کم ایک ذمہ دار شہری کا جو اصول ہے اس کو شہری بنائے. اب میں آپ کو بتاؤں نا، عراق کی حکومت نے پاکستان حکومت کو ایک لیٹر لکھا ہے کہ خدا کے واسطے آپ جو ہے ہمارے پاس اچھے لوگ بھیجیں اور ایسی سوسائٹی میں لوگ بھیجیں کہ وہ ہماری سوسائٹی کا حصہ بنے اور بلکہ وہاں پر جا کے وہ اس کا ہاتھ بٹائے، نہ کہ وہ ایک پریشانی کا باعث بنے، کرپشن کرے، دوسرے غلط کام کرے. تو یہ مسئلہ تو ریاست دیکھیں ماں ہوتی ہے اور ماں کا فرض ہوتا ہے کہ اپنے بچوں کی صحیح پرورش کرے. جی ناظرین، جیسا کہ ہم اس گفتگو سے ہم نے یہ بات واضح کی ہے کہ یہ ایک محض ماحولیاتی مسئلہ نہیں بلکہ ہمارے شہری زرعی قانونی تاریخی پہلوؤں سے جڑا ہوا ایک چیلنج ہے. اور اس حوالے سے ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ اپنے شہر کو اور اپنے وسائل کو حفاظت کریں، اور ہم سب کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہماری جو ہے وہ آبی گزرگاہ ہیں ان کی تحفظ کریں اور ان پر جو رکاوٹیں ہیں وہ ممکنہ طور پر ہم حل کرنے کی کوشش کی طرف لے چلیں. اب ہمیں دیجیے گا اجازت، ملتے ہیں اگلے پروگرام میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.